आज की इस वीडियो को ना अपने पास सेव कर लो। आज नहीं, महीने बाद नहीं तो 10 साल बाद आपको याद आएगा कि एक लड़के ने कुछ बातें समझाने की कोशिश की थी जो हमारे सर के ऊपर से गुजर रही थी। जिनको पता है उनको समझ में आ जाएगा, जिनको नहीं पता, लेकिन 10 साल बाद आपको पता होगा कि एक लड़का हमें कुछ समझा रहा था तो क्यों समझा रहा था और वो क्या रहा था। जिन लोगों को पता है वो अक्सर सवाल करते हैं कि पाकिस्तान में हाब, ब्लू बीम और होलोग्राम के प्रोजेक्ट्स क्यों नहीं लागू होते, पाकिस्तानी अवाम को क्यों नुकसान नहीं देते। तो पहले तो मैं आपको समझा दूं कि ब्लू बीम, होलोग्राम और इसके साथ साथ हाब, ये तीनों समझ लें कि जिस तरह के इन्फिनिक्स, स्पार्को, शाओमी, रेडमी, ये फ़ोन सारे अलग अलग मॉडल्स के, अलग अलग नाम के, लेकिन बनाता कौन है? चाइना। इसी तरह ये तीनों प्रोजेक्ट्स जो है होलोग्राम, ब्लू बीम और हाब, ये अलग अलग हैं। नाम इनको अलग अलग दिए गए लोगों की जहन के मुताबिक, ताकि लोग इस पर फोकस न करें एक ही प्रोजेक्ट को लेकर, ताकि उनका ध्यान इधर उधर होता रहे, वो इसको सीरियस न ले लें। और इनको पीछे चलाने वाला सिर्फ एक ही है और वो है इसराइल। इसराइल के आगे लीड कौन करते हैं? इसराइल यूज किसको करते हैं? अमेरिका को। अमेरिका को कैसे यूज करते हैं? पैसे के दम पर। इसराइल के पास जितना पैसा आप सोच भी नहीं सकते। दुनिया की कोई भी ऐप न चले ना, जब उसके लिए आप वीपीएन इस्तेमाल करोगे ना, जब वो ब्लॉक होगी, नहीं चलेगी, तो देखना उसके पीछे वीपीएन कौन सा चलेगा? इसराइल का। अब सबसे पहली बात पे आते हैं, बाकी डिस्कशन बाद में, कि पाकिस्तान में मैं आपको अगर समझाऊं कि पाकिस्तान में ये जो ब्लू बीम और हाब और इसके अलावा होलोग्राम के प्रोजेक्ट्स नहीं किए जाते, क्यों नहीं किए जाते, मैं वो भी समझाता हूँ। लेकिन पहले ये समझ लो कि ये क्या चीज़ें हैं। कभी जिंदगी में एक मौका ऐसा आएगा ना, जब आसमानी बिजली आपको लगेगा कि गिरी है, वो आसमानी बिजली होगी नहीं। जब आपको लगेगा कि जलजला हुआ है, जबकि आप अगर कहीं पे भी देखोगे सोशल मीडिया पे या आप सर्च करोगे गूगल पे, वहां पर भी दिखाया जाएगा, यानी कि इतनी ताकत, जबकि कुदरती तौर पे वो हुआ ही नहीं होगा। ऐसा होगा कि आसमान साफ होगा, अचानक से बादल सब कुछ और बारिश शुरू। ऐसा होगा कि आप घर में बैठे हो, कुछ भी नहीं, मौसम साफ है, अचानक से तूफान शुरू, सैलाब शुरू। यानी कि पूरी नेचुरल को कंट्रोल करना, उन चीज़ों को कंट्रोल करना जिनके बारे में अगर आपको लगता है कि ये चीज़ें नॉर्मल नहीं है, उनको नॉर्मलाइज करना। सिंपल सी बात। उन ऐसी चीज़ें जो आप एक्सपेक्ट नहीं करते। अभी आप, जैसे मैं अपने रूम में बैठा हूँ, आसमान साफ है और मैं एक्सपेक्ट नहीं करता कि आसमानी बिजली गिरे और इधर गिर गई। ये एक बहुत ही अजीब बात है, लेकिन ये होगा। ये इन तीनों प्रोजेक्ट्स का मेन काम यही है। अब सवाल पैदा होता है कि ये क्यों किया जाता है। ये इसका सिलसिला ना अभी के टेक्नोलॉजी के साथ नहीं है, ये सिलसिला वहीं से, मुस्लिम काफिर से, यहूदियों से और मुसलमानों से। इसराइल क्यों कर रहे हैं ऐसा सब कुछ? इसराइल जिस तरह दज्जाल को अपना मसीहा मानते हैं, आपकी किताबों में वो सिर्फ और सिर्फ, अगर आप सोचें और आपके दिमाग में आपको लगता है कि वो सिर्फ कुरान की हद तक महदूद है, वो सिर्फ और सिर्फ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस तक महदूद है, नहीं। वो आज की टेक्नोलॉजी पे ताकत रखेगा और आने वाले वक्तों में तुम्हारे मौसम को, सब कुछ को कंट्रोल वही करेगा टेक्नोलॉजी के नाम पर। जिस तरह के, अगर मिसाल के तौर पे मैं एक स्कूल का प्रिंसिपल हूँ, तो मुझे क्या ज़रूरत है क्लासेस में जाकर क्लासेस लेने की? मैं टीचर रखूंगा, वो सारे अपना काम करेंगे। इसी तरह दज्जाल जो काफिर लोग हैं उनको इस्तेमाल करेगा, और इसराइल को, इसराइल प्रिंसिपल जो वो आगे और लोगों को इस्तेमाल करेगा पैसे के लिए। और यही वो अमेरिका के साथ करता है। देखना कि जब भी कभी किसी भी मुल्क के खिलाफ कोई भी एक्शन लिया जाएगा, जहां अमेरिका कहेगा नहीं मैंने कुछ नहीं करना, वहीं इसराइल खुद पीछे हट जाएगा, क्योंकि मेन लीडर रोल उसका है। बदनाम अमेरिका होगा, यूज इसराइल करेगा। मेन सारी जो टोटल जो जितनी बातें की जाएंगी, इसका खुलासा मैं आपको समझा दूं कि वो दज्जाल और मुसलमान के दरमियान एक वक्त ऐसा आएगा जब जलजले होंगे, एक वक्त ऐसा आएगा जब तूफान आएंगे। अब ये सारी निशानियां आखिरत की थी, जहां पे तुम मुसलमान होकर अपनी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पे यकीन नहीं रखते, वहीं पे यहूदियों को सब पता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ कहा है वो सब कुछ सच होगा। इसीलिए तुम्हारे जहन में, तुम्हारे इर्द गिर्द माहौल में वो सारी चीज़ें नॉर्मलाइज की जाएंगी जो कि तुम अजाब समझते हो। जब वो नॉर्मलाइज होंगी तो तुम अपने क़यामत की तैयारी नहीं करोगे। तुम तो समझोगे कि यार ये बारिशें तो रोज़ होती है, ये सैलाब तो रोज़ आते हैं, ये ज़लज़ले रोज़ होते हैं, आसमानी बिजली रोज़ गिरती है, कोई नई बात तो नहीं है। तो वो जो अहादीस है कि आखिरी वक्त में अजाब ज़्यादा आएंगे, ज़लज़ले ज़्यादा आएंगे, वो होते रहेंगे। आपको यार गुजर गए, कुछ भी नहीं है, क़यामत आई नहीं। मेन बेसिक जो चीज़ है, उन्होंने मुसलमानों को प्रिपेयर नहीं होने दी, तुम्हारे जहन के साथ खेलने। अब पाकिस्तान में क्यों नहीं करना? पूरी दुनिया में ना वो कमजोरियां पकड़ते हैं। जिस तरह के अमेरिका को मैंने बताया कि लीडिंग रोल पकड़ा हुए, इसीलिए क्योंकि वो पैसे के पीछे भागते हैं, वो ताकत और पावर के पीछे भागते हैं। दोनों चीजें उनको दे दी, चाहे वो टेक्नोलॉजी थी, चाहे वो दौलत थी।
پاکستان کی کمزوری کیا تھی؟ سب سے نمبر 1 ہماری نوجوان نسل کو برباد کرنے کا کہ ان کے ذہنوں میں جو چیز ریسٹرکٹ ہے، یعنی کہ تمہاری کنٹری میں سیکس الاؤڈ نہیں ہے، تمہاری کنٹری میں کسی کی عزت کے ساتھ کھیلنے الاؤڈ نہیں ہے، انہوں نے تمہاری کنٹری میں ساری کی ساری جتنی ویب سائٹس ہیں ان کو فری کر دیا. جتنے کے جتنے یوٹیوب پوری دنیا میں دیکھو پیڈ ہے، آپ کی کنٹری میں وہ فری ہے. یہ جو آپ ایپس یوز کرتے ہو یہ کیوں اتنے اچھے ہیں کہ آپ کو فری میں دے رہے ہیں؟ سوچنے والی بات ہے نا. اس پہ پیسے لگتے ہیں، ہر ملک ٹیکس پیسے پڑتے ہیں. ہمارا تو حکومت کے نام پہ دیے جاتے ہیں. پھر بند کیوں نہیں ہوا؟ ایک وقت میں افواہ تو پھیلی تھی، پھر بھی نہیں بند ہوا کیونکہ وہ تمہارے ساتھ یہ سب کچھ کرنا چاہتے ہیں. ایسے کئی ویب سائٹس ہوں گی جو آپ کھولنا چاہو نہیں کھلیں گی. جب وی پی این کے ساتھ سرور اسرائیل کے کنیکٹ کرو وہ کھل جائیں گی. یہ میں فحاش ویڈیوز کی بات نہیں کر رہا. ایسی ٹیکنالوجیز کی چیزیں ہیں جو آپ نہیں کھول پاؤ گے. کیوں؟ دنیا میں سب سے زیادہ سستا انٹرنیٹ اسرائیل میں، جبکہ کوئی جانتا ہی نہیں ہے کہ موسٹلی جو انٹرنیٹ پہ کوریج ہے، جو پاور جو رکھتا ہے ٹیکنالوجی پہ، وہ بھی اسرائیلی ہے. اور اسرائیل جو ڈارک ویب جس کو کہا جاتا ہے، وہ ایک بہت لمبی ڈیبیٹ الگ سے ہے، اس پہ بھی اسرائیلی طاقت رکھتا ہے افسوس کے ساتھ. اب انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا کیا؟ پاکستان کے جو کمزوریاں تھیں، یعنی کہ اس کی پہ سب سے پہلے نوجوان نسل کو برباد کرنا، اور ماشاءاللہ سے ساری کی ساری برباد ہے، ساری بے حیائی میں ڈوبی ہوئی ہے. تمہارے ملک میں ایسی ایپس کو لانا کہ جس میں تم انکم کے پیچھے بھاگتے رہو اور انکم کے چکر میں تم اپنی عزت گوا بیٹھو، اور تمہارے ماں باپ بھی پیسہ دیکھ کر اپنا منہ بند کر دیں. بڑی تلخ حقیقت ہے. یہ باتیں آپ کو بڑی لیٹ سمجھ آئیں گی، انشاءاللہ آ جائیں گی. دوسری چیز، آپ کے ملک میں ایسی چیزوں کو کم کر دینا کہ جس کی وجہ سے تم گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور ہو. یعنی کہ آج ایسی حالت ہے ملک میں، رزق کی تنگی، مہنگائی ہر طرف. ایک باپ مجبور ہو کے کہے گا کہ یار پیسے دو، میں کسی کو قتل کرنے کے لیے بھی تیار ہوں. پیسے دو، میں اپنا مذہب چھوڑنے کے لیے تیار ہوں تاکہ میرے بچے زندہ بچ جائیں. پیسے دو تاکہ میں تم جو حرام کام مجھ سے کروا رہے ہو میں اس کو کرنے کے لیے تیار ہوں. مطلب کئی ایسی چیزیں جن کو میں ادھر ڈسکس نہیں کر سکتے، شاید اس پہ بعد میں ریئیکشن بہت برا ہے. اور بہت ساری ایسی چیزیں جن کی وجہ سے آپ کا ایمان کمزور کیا جائے، آپ کو مسلمان ہونے کے ناطے آپ کے مینٹلی جو ذہنی جو پاور ہے، مینٹل پاور جو ہے اس کو ویک کرنا. اور وہ آپ کے ساتھ کر رہے ہیں، وہ آپ کے ذہن کے ساتھ کھیل رہے ہیں. آپ کے ذہن کو ایک ایسا پریپیئر کر رہے ہیں جیسے کہ آپ بے روزگار ہو، جیسا کہ آپ کا ملک تباہ ہے، جیسا کہ آپ کو زنا چاہیے، جیسا کہ آپ کے ملک میں گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کی چیز کو عام کرنا ہے، اس کو دوستہ بنانے. یہ ساری چیزیں اسی میں آتی ہیں جو تمہیں سوشل میڈیا پہ وہ ساری چیز. سوچو نا کہ تمہارا پڑوس ملک جو کہ تم سے زیادہ وہاں پہ غریب ہے، تم سے زیادہ وہاں پہ برے حالات ہیں، انڈیا، وہ ایک دم سے اوپر کیسے جا رہا ہے؟ سوچو نا. کبھی سوچا تم نے امریکہ کے اس کے ساتھ تعلقات بہتر ہوتے تو وہ اوپر کیوں جاتا ہے؟ یہ سوچنے والی باتیں ہیں. آپ نوجوان نسل کا کام ہے، آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہو. یہ ہر ایک کو فکر ہونی چاہیے. بیٹھ کے آپ دن رات بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کرنے کے بجائے ذرا غور کرو نا کہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے اور تمہارے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے. آج 90% پاکستانیوں کے ذہن میں ایک ہی بات بیٹھی ہوئی کہ ہمیں کہاں سے لڑکی ملے، ہمیں کہاں سے لڑکا ملے، ہمیں کہاں سے موقع ملے کہ ہم ملے. اور 10% ان کی اپنی زندگی کے بارے میں فکر ہے. جبکہ گوروں کو دیکھو 90% وہ سکسیس کے پیچھے بھاگ رہے، 10% اس کے پیچھے وہ بھی ضرورت کی بیس پہ. جب دل کرے تمہارے ساتھ نا کھلواڑ ہو رہے ہیں، کھلواڑ. یہ باتیں تمہیں سمجھ میں آئیں گی جب یہ ساری چیزیں نارملائز ہوں گی. جب آج کل تم سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہو وہ باقی ملکوں میں کر رہے ہیں، باقی ملکوں میں نارمل ہوگی. اے آئی جس کو ہم کہتے ہیں، اے آئی روبوٹس جس کو کہا جاتا ہے، یہ تمہاری زندگی کے ساتھ اب کتنا کھیلے گا یہ الگ تماشا ہوگا. جب اے آئی کے نام پر ٹیکنالوجی تمہارے ملک میں عام کر دی جائے گی، فری ویب سائٹس آئیں گی جہاں پہ لڑکیوں کی فیسز جو پکچرز ہیں ان کو یوز کیا جائے گا، باڈی اس کے نیچے کسی اور کی ہوگی، اور کئی ماں بیٹیوں کی عزتوں کی دھجی اڑے گی، لوگ سوسائڈس کریں گے. تمہارے ملک کو تو وہ اس سے تباہ کر رہا ہے. اس کو کیا ضرورت ہے کہ وہ زلزلے کریں، یہاں پہ وہ سیلاب کریں مصنوعی جو انہوں نے کریٹ کیا ہوتا ہے. وہ سارا کچھ ان کو کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ان کو پتہ ہے کہ تمہارا ایمان کتنا کمزور ہے، تمہیں کہاں سے پکڑ دیں. وہ لوگوں کی جو دکھتی رگوں کو پکڑ دیں. میں نے جیسے پہلے بتایا کہ جن کی دولت کمزوری ان کی سوہاب اور ہولوگرام اور بلو بیم، یہ تینوں پاکستان میں اس لیے لاگو نہیں ہوتے کیونکہ آپ اس سے بڑا نقصان خود کو خود دے رہے ہو، جو کہ انہوں نے بہت آسانی سے کیا آپ کے ذہن کے ساتھ کھیل کر، آزادی کے نام پر، لو کے نام پہ، اور ضرورت کے نام پہ، اور ایج کے نام پہ، 18+ ہونے کے نام پہ آپ کو پہلے برباد کر چکے ہیں.